अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशरे का जबर, जिसे माशरती ज़िंदगी के अंदर ख़ानदान भी आ जाता है, अपने माशरे या कम्युनिटी का भी आ जाता है। इसका जबर या उसका दबाव जो है बेहद मसनूई है, लेकिन हम उसको अपने ऊपर तारी कर लेते हैं। कैसे? बाज़ औक़ात आप मुख्तलिफ जो अपने फैमिली का फंक्शन करना चाहते हैं या कर रहे होते हैं, आप कहेंगे जी आपकी चादर के अंदर अगर वो तौफीक नहीं है, यानी अपने जो ज़राए हैं आमदन के या जो अखराजात आपने बर्दाश्त करने होते हैं कि जी ज़माना क्या कहेगा, बरादरी क्या कहेगी, इस चक्कर में ना पड़े। कोई भी काम हो, इसी तरीके से जब आप अपने ख़ानदान में या कहीं बाहर कोई रिश्ता करते भी हैं बच्चों के हवाले से, तो उस वक्त भी आप इस खौफ का शिकार होते हैं। और आम तौर पर हम बच्चों से मुशावरत नहीं करते रिश्तों के बारे में, उनकी पसंदीदगी या उनके चॉइस के बारे में। मेरी नज़र में जबकि हमारे दीन के अंदर ये बाकायदा एक इजाज़त है कि बच्चे को बाकायदा उसका हक दिया जाए, उससे पूछा जाए, क्योंकि ज़िंदगी उसने गुजारनी है, आपने नहीं गुजारनी। और इंतहाई दोस्ताना, मोहब्बत वाला, प्यार भरा, पुरसकून और एतमाद वाला आपका इस तरीके से बर्ताव होना चाहिए बच्चों के साथ कि उनके अंदर एतमाद भी हो और वो आपकी शख्सियत या आपके इन रिश्तों के ऊपर आपके साथ मुशावरत के दौरान में किसी किस्म की झिझक या खौफ या दबाव महसूस न करें। अदरवाइज़ आम तौर पर हम ये नहीं करते, जो कि इंतहाई गलत है। और बाद में जब मिसमैच हो जाता है रिश्तों का, तो उसमें बड़ी तकालीफ बर्दाश्त करनी होती है। तो उस वक़्त जब हम ये देखते हैं कि रिश्ते नहीं निभ सकते, तो फिर हम माशरती दबाव की वजह से उसको निभाने की कोशिश करते हैं, जो कि सरासर गलत है। मेरी नज़र में जब भी कोई आप रिश्ता अपने बच्चों का कोई आए, तो बच्चों से ज़रूर मुशावरत करें। मैं एक मिसाल देता हूँ। मेरे जितने भी बच्चों के रिश्ते हुए, उसमें मैंने अपने बच्चों से बाकायदा मुशावरत की, प्यार भरे अंदाज से, और उनसे पूछा कि आपने ये नहीं देखना कि मेरी पसंद नापसंद, आप किस में खुश हैं। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम फ़राइज़ अदा हुए बड़े अच्छे अंदाज से। मेरे बड़े बेटे का जब फ़र्ज़ अदा हुआ, वो आखिर में हुआ, उसमें बेटियों ने मेरे कहा कि जी फ़लाना रिश्ता खाला की तरफ जो है, उनकी बेटी के साथ बहुत अच्छा रिश्ता होगा। हमने सबसे पहले अपने बच्चों से ये कहा कि सबसे पहले हमने अपने बेटे से पूछना है उसका क्या राय होगी, उसका क्या मशवरा होगा, उसका क्या चॉइस होगा। जब मैंने बेटे से पूछा तो उन्होंने कहा जहाँ आप राज़ी हैं, मेरे माँ बाप राज़ी हैं, मुझे उसमें कोई एतराज़ नहीं। लेकिन हमने फिर भी पूछा कि नहीं, आप अगर इसमें नहीं भी खुश, आप भी बताएंगे तो हम नाराज़ नहीं होंगे। मीन्स कि तमाम बच्चों के मामले में हमने उन्हें ये रवैया इख्तियार रखा। और वैसे भी हमने घर के अंदर एक एतमाद वाली फ़िज़ा अपनी रखी हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक़ अता करे, आमीन सुमा आमीन। रिश्ता तय हुआ और फ़र्ज़ भी अदा हुआ, और फ़र्ज़ की अदायगी के अंदर माँ बाप हर कोई अपनी ख्वाहिश के हिसाब से जो अपने दिल के अरमान होते हैं वो पूरे करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फ़र्ज़ अदा हुआ, और कुछ अरसे में महसूस किया कि हमारी बहू जो है वो कुछ उस तरीके से घर के अंदर उनका अंदाज़ नहीं है जिस तरह एक घर के फ़र्द का होता है। जबकि हमने बड़े खुले दिल से कहा कि मेरे ये जो रिश्ता है, इस रिश्ते में एक ख़ास अहमियत ये है कि आपके वालिद जो है वो मेरे कज़न नहीं हैं, बल्कि मेरे बेहतरीन दोस्त हैं। हम ज़िंदगी में एक बेहतरीन दोस्त, भाई बाद में, और बेहतरीन दोस्त थे। यानी अपनी आने वाली बेटी को, मीन्स की बहू को, एहसास दिलाने से ये था कि आपको ये पता होना चाहिए कि मेरी नज़र में आपके वालिद, आपकी वालदा का एहतराम हमारे लिए सबसे मुक़द्दम है। रिश्ते तो जो भी होते हैं उसमें अदब और एहतराम की और उसकी कदर व कीमत की वज़न बड़ी अहमियत रखता है। बहरकैफ
میں نے محسوس کرنے کے بعد اپنے بچوں سے، اپنے صاحبزادے سے، اپنی مسز سے جب پوچھا تو بعد میں محسوس ہوا کہ اس میں بچوں کو جو پکچر دی گئی یا رویے تھے وہ نہیں ہیں جو اصل میں جو ایک اچھے رشتے یا اچھے نبھانے والے جو رشتے ہوتے ہیں اس کے انداز سے، بلکہ والدین یعنی مینز ہماری بہو کے والدین نے اس میں بچی کی چوائس کا خیال نہیں رکھا۔ ہم نے بچی کو نفسیاتی دباؤ سے نکالنے کے لیے کافی ٹائم، مینز کے 2 سال کے قریب آپ یہ کہہ لیجیے، اس سے زیادہ ہم نے جو ٹائم دیا، لیکن میں نے فیصلہ یہ کیا اور اس میں بچے کو یعنی اپنے بیٹے کو باقاعدہ اس میں مشاورت کے ساتھ رکھا کہ بیٹا اگر آپ ہماری وجہ سے یا ان رشتوں کی وجہ سے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کہیں رشتے مجروح نہ ہو تو ایسی کوئی بات نہیں۔ اسی طرح ہم نے اپنے کزن جہاں ہم نے رشتہ کیا تھا ان سے بھی رابطہ کیا، ان کو ہم نے یہ کہا کہ آپ کی صاحبزادی کا جو پرابلم ہے وہ نفسیاتی پرابلم نہیں ہے بلکہ یہ دباؤ کا شکار ہے، تو بہتر یہ ہے آپ ان کو فری ہینڈ دیں۔ فری ہینڈ دینے کی شکل کے اندر وہ جو دباؤ ہے اس سے وہ آزاد ہو جائے گی، تو اس کی زندگی بھی جو ہے خراب ہونے سے یا مجروح ہونے سے بہتر ہو جائے گی اور وہ ایک بھرپور اچھے پر اعتماد زندگی گزار سکیں گی۔ قدرت کی طرف سے ابھی اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نہیں نوازا، تو یہ قدرت کی طرف سے ہمارے لیے ایک بہترین موقع ہے کہ بچوں کی زندگیوں کو ہم متاثر نہ ہونے دیں، تباہ نہ ہونے دیں، لیکن اس میں ہمارے آپس میں جو خاندانی رشتے ہیں وہ مجروح نہیں ہوں گے۔ میز ہم نے ان کو بھی اعتماد بھرپور دیا اور ان کے اندر حوصلہ پیدا کرنے کی کوشش کی، ساتھ ان سے یہ کہا اس کے اندر ہم نے کسی سے مشاورت نہیں کرنی، صرف ہم اور آپ ہوں گے، تاکہ جو باتیں ادھر ادھر سے نکل کر جو خاندانی تعلقات ہیں اس کو خراب کرتے ہیں وہ مجروح نہ ہو، آپ پریشان نہ ہو، یہ آپ کا گھر ہے، جیسے آپ ہماری طرف آئیں گے بھی، جیسے شروع سے اس رشتے سے پہلے آتے رہے ہیں اور بڑی محبت والے جو رشتے ہیں وہ ہمیشہ قائم دائم رہیں گے۔ درکیف ان سارے مراحل سے گزرنے کے بعد سپریشن جب ہوئی، لیکن ہم نے خاندانی رشتوں کے اندر جو ہمارے رشتے موجود ہیں تمام کے تمام، لیکن اس جو ہمارے کزن والی جو فیملی ہے ہم نے ان کو مجروح نہیں ہونے دیا اور ان کو احساس نہیں ہونے دیا، اور الحمدللہ سپریشن کے باوجود بچی بھی اپنی مطمئن ہے۔ مطمئن سے مراد ہے اب ان کے والدین کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کو کس انداز سے ٹریٹ کرتے ہیں۔ میری نظر میں کسی بچے کو آپ اس انداز سے ٹریٹ نہ کریں کہ اس کے اندر یہ احساس ہو کہ مجھے فوقیت نہیں دی جاتی، دوسرے بہن بھائیوں کو فوقیت دی جاتی ہے۔ کہنے سے مراد کیا ہے؟ جب ہم نے معاشرتی جبر اور معاشرتی حوالے سے جو باتیں ادھر سے ادھر سے نکلنے والی ہوتی ہیں، ہم نے ڈائریکٹ جب یہ بات کی تو اس سے تمام فضا بھی بیلنس ہو گئی اور ہم لوگوں نے بچوں کی زندگیوں کو مزید خرابی سے بچانے کے لیے یہ قدم اٹھایا۔ میری نظر میں آپ سب سے گزارش میری یہ ہے کہ میں نے ذاتی اگر آپ کو اپنا تجربہ بتایا یا ایکسپیرینس جن حالات سے ہم گزرے، مقصد ہمارا یہ کہنے کا ہے کہ کبھی بھی اس معاشرتی رواج کو یا اس جو پیٹرن چل رہا ہے اس کو بدلنے کی کوشش ہم نے اور آپ نے مل کر کرنی ہے اور اپنے بچوں کو خوشیوں سے بھرپور اور محبت والی اور کامیابیوں والی، سکون والی، اطمینان والی، اتحاد والی، سلوک والی زندگی دینی ہے۔ آئیے مل کر اس معاشرے کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ سامعین، آپ کے سامنے میں نے شیئر کیا، آپ کی کیا رائے ہے؟ آخر میں اجازت چاہوں گا، اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ ناظرین جتنے اچھے انداز سے مجھے جو رسپانس کرتے ہیں، ایک میری گزارش ہوگی، کومنٹس جو ہے آپ میرے ویڈیو کو دیکھ کر اس کے اندر کومنٹس جو آتے ہیں وہ دیا کریں۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔